ਇੱਥੇ ਰੱਖिए ਇੱਥੇ क्योंकि ਉੱਥੇ बहुत गर्मी है। ਹੁਣ 7 बजे चाचा दिल्ली तो नहीं आया, 8 बजे आ गया चाचा दिल्ली का बेटा। अब इसको प्रॉपर जो है ना ये वेट किया जा रहा है कि क्योंकि ये 2 देगों का था, ये बारीक और मोटा अलग करेंगे। क्योंकि फैमिली जिसको दलिया नहीं बनाना आता ना वो ये साथ साथ तरीका सीख भी ले, क्योंकि मैं खुद अपने ब्लॉग में साथ साथ आपको नॉलेज दिया करती हूँ। मैंने पंखा चलाया है गाइस इसलिए कि ताकि ये हवा से ज़रा ठंडा हो जाए दलिया। अच्छा है कि ज़्यादा रश ना बने, एक एक करके आए। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। और मैंने जैसा कि आप सबको एक दिन पहले ही इनविटेशन दे दिया था कि जिसने दलिया खाना हो वो आ सकता है, तो दलिया की तैयारी हो रही है। असल में मॉर्निंग में ही कहा हुआ था कि ज़रा बन जाए, क्योंकि आपको पता ही है गाइस कि जो गर्मी का हाल है सब नशर हो जाता है, सारा दिन तो आप कमरे से नहीं निकल सकते ना, ऐसे में फिर करना काम बनवाना ये बड़ा मुश्किल था। तो ये जो हमारे शेफ़ खड़े हैं ना, ये जो चाचा दल्ली हैं हमारे मशहूर ख़ानदानी शेफ़ हैं, हमेशा वही बनाते हैं। कोई भी देग हो या कोई और भी पर्सनली भी कोई हो पार्टी दावत कुछ भी तो चाचा दल्ली को बुलाया जाता है। खुशी गम के साथ थी। साथी हैं हमारे, तो बहुत दिनों से वो टाइम दे रहे थे कि आता हूँ आता हूँ आता हूँ। कल मेरी उनसे बात हुई तो उन्होंने कहा फाइनल मैं सुबह बेटी मेरी आज आसा 7 बजे। ਹੁਣ 7 ਵਜੇ ਚਾਚਾ ਦਿੱਲੀ तो नहीं आया, 8 बजे आ गया चाचा दिल्ली का बेटा। तेरा भला की ना है? वलैत। हाँ वलैत आ गया मैनू, क्योंकि हुंदा ही चाचा दिल्ली तो मैनू ना दा भी नहीं आंदा पता। वलैत आखिया भी बाजी तुसी फिकर ना करो, ज़ाहिर है मैं भी हुंदा ही बेटा हाँ तो उवें पकेसा। मैं कि गल तो सही है, ज़ाहिर है इहनू चाचा दिल्ली ट्रेंड किया होया। हुण वलैत दे नाल नाल साडी जिहड़ी है देख तैयार होंदी पई है। ਹੁਣ ਤੈਨੂੰ ਤੂੰ ਦੱਸ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਉਹ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦੇ ਸਕਦਾ। दाल छानी है जी, गुड़ चाहिए, सौंफ चाहिए, जीरा चाहिए। जीरा भी चाहिए, सफेद जीरा। जीरा चाहिए बाद जो गरी से उगी पानी भरदा पानी ਤੇ ਉਹ ਆਟੇ ਨੂੰ ਛਾਨਣਾ ਹੈ, ਛਾਨਣੀ ਨਾਲ। आटे में खाना ਅੱਛਾ बरीक अलग करना मोटा ਇਹ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਆਇਆ ਪਿਆ ਨਾ ਇਹ 2 ਦੇਗਾਂ ਦਾ, ਇੱਕ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਬਣਦੀ ਪਈ ਤੇ ਮੁੜ ਦੂਈ ਦੇਗ ਉੱਦੇ ਬਣਨੀ ਹੈ ਪਿੱਛਾਂ ਪਿੰਡ। वो 2 देगा ना इकट्ठा हम लोग पहले अलहदा कर लेंगे। चलें ठीक है, अब मैं नेक्स्ट एक्टिविटी हाँ हेल्प करती हूँ ना। वो 2 देगों का आया है उसको अब करके ना आधा तो फिर अपना काम के साथ हेल्प करवाती हूँ, ताकि वो भी बेचारा गर्मी इतनी ज़्यादा है, धूप पे काम जिन्होंने आग पे धूप आजकल की धूप इतनी तेज़ और फिर आग पे जिन्होंने काम करना है उनकी तो पैर बस हो जाएगी। जी तो गाइस ये काम अब साथ ही जिम्मे लगाया कि ये तुम करो, पहले इनको मुझे आधा आधा कर दो दलिए को गंदम को, फिर इसको मैं छान के देग के लिए तैयार करके ना उसको देती हूँ। जो भी मैं बांटने वाली कोई भी जो चीज़ करती हूँ ना वो आधा मैं यहाँ करती हूँ और आधा मैं वहाँ करती हूँ, क्योंकि वो भी मेरा ही घर है। वहाँ हमारा काम या हमारी फसलें वगैरह नहीं होगा। नहीं आज नहीं होगा, अब उधर चाचा दिल्ली से ही पक्का टाइम लेके मैं करूँगी। ले जी काम आप हमारे ना पेंडुओं के चेक कर रहे हैं। अब इसको प्रॉपर जो है ना ये वेट किया जा रहा है कि क्योंकि ये 2 देगों का था दलिया, पेंडुओं का ये बल्कि परफेक्ट है। तो अगर थोड़ा बहुत कोई कम या ज्यादा हो भी जाता तो क्या था, क्या 10 तो फिर देख लें, अब ठीक ही है ना। तो 20 किलो था तो 10 ये है तो वो भी 10 ही होना है। आप लोगों ने काम नहीं खत्म होने देना, काम बढ़ाना है। मैं जल्दी जल्दी हो जाता तो ठीक था। 10 से ज्यादा है 1 किलो ज्यादा है। अच्छा Step 1. ये अब हो रहा है इसका काम, ये बारीक और मोटा अलग करेंगे। इनकी की वजह होंदी है नाल दस भी ना साडी YouTube फैमिली जी बरीक होती है ना, ये पहले पाई से दलिया रोड़ियां मार जाता है। अच्छा पहले पा उससे मिल जाता है, पहले मोटी मोटी गाल आएंगे तो बाद बरीक बाल के मोटी गाल के बाद बरीक। अच्छा पहले मोटी मतलब पानी में भी ताकि गाल जाए।
بڑی بریک ہے، بریک پہلے پانی میں اس میں مل جائے کچا رہ جائے. میری یوٹیوب فیملی جس کو دلیا نہیں بنانا آتا نا، وہ یہ ساتھ ساتھ طریقہ سیکھ بھی لے، کیونکہ میں خود اپنے بلاگ میں ساتھ ساتھ آپ کو نالج دیا کرتی ہوں. تو یہ اب دلیے کے بہت بڑے شیف ہیں، کیونکہ ان کا تو کام ہے یہ ہر وقت کا. تو یہ موٹی، یہ دیکھیں جو موٹی گندم رہ جاتی ہے نا، یہ بتا رہے ہیں کہ اس کو ہلا سکتے ہیں. اور پہلے اس کو گلانا ہے، دیگ میں پانی ڈالے ہو نا، پہلے اس کو گلائیں گے یہ، اور پھر بعد میں اس کو ڈالیں گے، کیونکہ وہ تو پہلے ہی آتا ہے، اس کو تو ٹائم نہیں لگے. پانی ملا کے اچھا پانی میں ملا پہلے ملا کے سکی بعد یہ روٹیاں بن جاتی ہیں. اب یہ آپ کو ساتھ میں نالج بھی دے رہی ہوں. ویسے تو ہم نے دلیا بانٹ رہے ہیں تو دیگ بن رہی ہے، لیکن ساتھ ساتھ آپ کو طریقہ بھی بتا رہی ہوں. میں جب آپ کو لے جا 100 آ گئے 11 بج گیا ہے میرے خیال میں. میری جتنی بھی کوشش تھی نا کہ جلدی جلدی، میرا تھا کہ 9 بجے تک نا میں تقسیم کر کے پھر آرام سے کمرے میں سکون سے بیٹھوں گی. گرمی بہت ہے لیکن نہیں ہو سکا. اور ہاں گائز وائز، وہ میرے ایک سبسکرائبر ہیں فشنگ ان پاکستان لکھا ہوتا ہے کہ کیا ان کی آئی ڈی میں، انہوں نے کہا کہ ایڈریس تو آپ نے بتایا نہیں کہ ہم کہاں آئے کھانے کے لیے. تو میں نے کمنٹ میں ایڈریس لکھ دیا ہے ان کو. چلے نیکسٹ، ویسے اب اس پہ تو شاید وہ نہ پہنچ سکے. 2-4 دن بعد جو دوسری دیگ بنے گی نا گاؤں میں، اب ایڈریس کیونکہ لکھ دیا تو پھر آپ ضرور آ جانا. یہ میں پکڑا دیتی ہوں. کیوں بھائی ولایت کتنا کے ٹائم لگ سی؟ پونا گھنٹہ لگا. رہا جی. تو گیس ابھی تو 1.25 گھنٹے کا بھی اس کا کام باقی ہے. گرمی بہت زیادہ ہے، دھوپ بہت زیادہ. چلیں تب تک انتظار کرتے ہیں. چکر میں نا لگانے کے لیے آئی ہوں کہ کتنا ٹائم رہتا ہے. اب جو بنا رہا ہے شیف، اس کا بھی ویسے کام ہے، اتنی گرمی میں دھوپ میں بھی کام کرنا. اللہ تعالیٰ ان کو ہمت دے کہ اپنا کام کرتے ہیں. تو ڈیلی ان کا ہے، پروفیشن ہے ایسا. تو ہم جیسے تو باہر نکل کے دیکھنے میں ہی برا حال ہے. اچھا اس طرح کے بڑے سین میں نے دیکھے ہیں سوشل میڈیا پہ. جب یہ دیگ اتارتے ہیں نا تو دیگ سلپ بھی ہو جاتی ہے. دھیان سے یہ نہ ہو کہ اتنی گرمی میں کیے کرائے پہ پانی پھر جائے. اکثر میں نے دیکھا ایتھے رکھیے ایتھے، کیونکہ اتھے بہت گرمی ہے. یوں یہ ڈنڈے سلپ ہوتے ہیں اور دیگیں الٹ جاتی ہیں. ایسے سین میں نے دیکھے ہیں گائز کتنی بار. ابھی تو گرم بہت ہے، تھوڑی دیر تک ٹھنڈا ہوگا نا تو پھر بلاتے ہیں باہر سے بچوں کو، لوگوں کو تقسیم کرنے کے لیے. میں نے پنکھا چلایا ہے گائز اس لیے کہ تاکہ یہ ہوا سے ذرا ٹھنڈا ہو جائے دلیا، کیونکہ پھر گرم بہت زیادہ یہ گرم ہے نا. ابھی تو میں ڈالوں گی جو بھی برتن تو میرا اپنا ہاتھ بھی جلے گا. ساتھ گیا ہے باہر بچوں کو کہنے کے لیے. کوئی کالونی میں کسی ایک بچے کو بھی پتا چل گیا کہ ادھر تقسیم ہو رہا ہے تو پھر بعد میں سب خود ہی آ جائیں گے. اصل میں میری جو کوشش تھی نا کہ میں مارننگ میں چاہتی تھی کہ 8 بجے تک نا ٹھنڈے ٹائم میں تقسیم کر دوں، اور گرمی میں جو مشکل ہے وہ مجھے نہ ہو. لیکن وہ ہوا نہیں، بنانے والا ہی دیر سے آیا. اب اس وقت گائز 12 بج گئے. اتنی گرمی ہے، حد ہے. کوئی پہلا بچہ جو ہے وہ آ گیا لینے کے لیے، تو اس کا مطلب آتا ہے ایک سے پھر آگے پتا چلے گا. تو ابھی تو یہ گرم نہیں ہوگا، گرم نہیں ہوگا ڈالنے میں. گرم تو ہے لیکن پھر یہ ہے کہ اب اتنی اور کیا 12 بج گئے، اب 2 بج جائیں گے. ہاں بھائی یہ کون ہے نمک پانی والا؟ چلو اوپر سے پکڑنا گرم ہے، نیچے ہاتھ نہیں لگے گا. یہ آئیں گے بھی اب بچے لینے کے لیے، اور گرم علاقے میں بہت ہے. چمچ میں نے اس لیے نہیں لیا گائز، آپ کو بتا دوں انفارمیشن میں اضافہ کر دوں کہ چمچ سے تھوڑا تھوڑا جائے گا، اور وہ پھر بار بار
ज्यादा मेरा टाइम लगता रहेगा। कोई समझ लीजिए मां मुझे स्कूल है, स्कूलों आ लगे तो बस एक दा ही आना काफी आ, हुण आवाम नूं खुद ही पता चल जाना। आज अच्छा है कि ज्यादा रश ना बने, एक एक करके आए। वो याद है जिस दिन बिरयानी बनाई थी, कितना रश पड़ गया था एकदम, जैसे है। कौन है ना बाहर, उन्होंने भी आख लै लो, बनते भी पे हैं। इतनी गर्मी है कि मैं आपको बता नहीं सकती, इसीलिए पंखा चलाया हुआ है कि दलिया भी ठंडा होता रहे और साथ साथ खुद मैं भी पुरसकून रहूं। और ऊपर मैं फिर वो ज़ाहिरी बात है कि पंखा चल रहा हो ना तो आवाज़ तो आप सुन नहीं सकते, ना कोई समझ में आनी थी। इसीलिए फिर मैंने सोचा कि वो वाला जो हिस्सा है मैं उस पर ना वॉइस ओवर कर लूँगी। और वैसे भी बच्चे जो हैं आप देख ही रहे हैं, बच्चे एकदम इतना फिर रश हो जाता है ना। शुरू में तो कम कम आ रहे थे तो मैंने कहा चलो अच्छा है, एक एक करके आएंगे और सुकून से लेके चले जाएंगे। लेकिन वो फिर एकदम से छोटे छोटे बच्चों का वो जम्मे गफीर लगना है, कोई आगे कोई पीछे, हवा भी रोकेंगे मेरी और रिपीट रिपीट हट हट के वही बच्चे। उनको कहो भी ना कि अभी तो तुम लेके गए हो फिर से आ गए हो, मैं नहीं आया सही, वो मेरा दुआ बिरा निक्का आया हा, मतलब मंदे ही नहीं। चले खैर, हमने तो बांटना है ना, चाहे वो फिर वही हट हट के आते रहे या नए आते रहे, मतलब अल्लाह ताला कबूल फरमाए। ये हमने तो बांटने ही है, अल्लाह ताला के रास्ते में बांट रहे हैं। अब हम इस तकसीम में नहीं पड़ेंगे कि कौन दोबारा है और कौन पहली दफ़ा ले रहा है। लेकिन मैं हैरान हूँ कि ये छोटे छोटे बच्चों को बर्तन जो, क्योंकि ये गरम इतना है दलिया, मैं ये जिस बर्तन के साथ डाल रही हूँ ना वो भी इतना गरम हो गया, मेरा हाथ जल रहा है। तो वो छोटे छोटे बर्तन बच्चों के हाथ में है, वो जैसे ही मैं उनमें दलिया डालती हूँ ना वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है। तो चलें फिर, आप क्या कर सकते हैं, जिस तरह से इनको चाहिए या ये ले जा सकते हैं, ये अपना करें मैनेज। और मेरी यूट्यूब फैमिली में से तो कोई भी खाने के लिए नहीं आया, अगरचे मैंने एक दिन पहले सबको इनवाइट किया था कि भाई जिसको खाना है वो आ जाए खाने के लिए, आया कोई नहीं। लेकिन अब बाद में कमेंट ज़रूर आएंगे, हमें तो पता ही नहीं था, एड्रेस नहीं पता था, ये नहीं था वो नहीं था। उसका भी हल है, उसका भी इलाज है मेरे पास, क्योंकि 2-3 दिन बाद फिर उधर गांव में भी तकसीम करना है ना, तो वहाँ भी आप आ सकते हैं अगर आप आना चाहें तो। तो सबसे पहले जो, वैसे मैं आपको बताऊं, जो देग बनाने वाला होता है ना, जो आज आया हुआ था चाचा दल्ली का बेटा, या चाचा दल्ली खुद भी आए, तो सबसे पहले देग में से वही लेते होते हैं अपना हिस्सा। बाद में तकसीम हम बाद में करते हैं, कोई भी चीज़ जो होती है बांटने वाली ना। तो सबसे पहले जो है बनाने वाले, चले खैर उनका भी हिस्सा है उसमें, क्योंकि वो भी तो मेहनत करते हैं इतनी, वैसे गर्मी में ना गाइस, उनका उसका ना बुरा हाल हुआ था बेचारा, सर से पांव तक पसीनों पसीन। और मुझे तो अब पंखा चला के भी मैं बैठी हूँ तो मुझे इतनी गर्मी लग रही है। ये देखें आप, छोटे छोटे बच्चे, और ये हट हट के आ रहे हैं, और ये स्टूडेंट क्योंकि छुट्टी का टाइम हो चुका था, तो जो बच्चे हैं वो कोई शॉपर उठाए, क्योंकि वो सीधे जैसे हमारे दरवाजे से गुजरे और उनको पता चला कि यहाँ पे दलिया बांटा जा रहा है, तो बच्चे ज़्यादातर वहीं से फिर उनको था कि हम घर जाएंगे बर्तन लाने तक, फिर ये भी होता है बच्चों को कि ख़त्म ना हो जाए, हम रह ना जाएं। तो कुछ छोटे छोटे बच्चे शॉपर उठाकर जैसे तैसे वो औखे सौखे पहुँच गए हैं कि हाँ दलिया। ये आप देखें छोटी सी बच्चियाँ हैं और ये 2 बार पहले आ चुकी हैं सज्जल, है ना, ये वाली आ चुकी है। चलें खैर, ले जाएं, खाएं, मज़े करें। वैसे मैंने मैं पूछा था चाचा दिल्ली से कि गुड़ कितना डालना है, तो उन्होंने कहा था एक देग के लिए 9 किलो डाल दें, ये बहुत है। और इसमें जो दाल है, मतलब जो गंदम की दाल का तनासब है वो 10 किलो का है। लेकिन फिर भी जो उसमें वो मिठास है ना वो पूरी है, ज़्यादा नहीं है। मुझे ज़्यादा मीठा दलिया या कोई भी मीठे में वैसे मुझे ज़्यादा मीठा पसंद है, तो वो 9 kg गुड़ डालने से ना बस पूरा पूरा मीठा है, ज़्यादा मीठा नहीं है।
اب انشاءاللہ جو نیکسٹ دیگ بنائیں گے نا اس میں 10 کے جی ہوگا نا دلیا گندم، تو اس میں 10 کے جی ہی گڑ ڈال لیں گے. یہ جو 1 کلو تو کم وہ ہے نا، زیادہ میٹھا نہیں ہو جائے نہیں گا؟ زیادہ نہیں، یہ آج والا تھوڑا کم ہمیں تو تھا، اچھا لگ رہا تھا. مجھے تھوڑا کام لگ رہا تھا. پھر یہ بھی ہے کہ شاید میں میٹھا بھی زیادہ کھاتی ہوں، اس لیے مجھے تھوڑا کام لگ رہا تھا. ویسے بڑا ٹیسٹی تھا. جی میری یوٹیوب فیملی، میں نے اپنا فریضہ انجام دے دیا ہے، لیکن میرے اب یہاں سے نا میرے پٹھوں میں کھنچاؤ ہو گیا، یوں جھکے جھکے رہنے سے نا. رش بھی ایک دم بہت زیادہ بچوں نے ڈال دیا، اور ریپیٹڈلی چلا ہی گیا سلسلہ. ہٹ ہٹ کر وہی بچے، ہماری یہ جو کالونی ہے نا ماشاء اللہ ہٹ ہٹ کے وہ ختم ہی نہیں ہوتا. اوپر سے بےچارے جو لینے والے ہوتے ہیں نا، وہ کوئی نہ کوئی رہ ہی جاتے ہیں. ہماری اپنی کالونی والے ہی نہیں پورے ہوتے. تو چلیں اللہ کا شکر ہے، میں نے کر لیا ہے اپنا فریضہ، انجام کو پہنچا دیا ہے اتنی شدید گرمی میں. اور اپنی یوٹیوب فیملی کو میں نے کل ہی انویٹیشن دے دیا تھا کہ جس میں کھانا ہو وہ آ جائے، بعد میں کوئی شکوہ گلہ مجھ سے نہ کرے. تو یہ دلیا کیوں بانٹا گیا؟ یہ جی گندم کی جب بھی ہماری فصل ہوتی ہے نا، ویسے تو پہلے یا بعد میں جب بھی ہم بریانی بانٹ دی، کچھ اس طرح کا کرتے ہیں، کھیر بانٹ دی، چاول جس طرح کے بھی. لیکن یہ جب گندم کی فصل ہماری ہوتی نا تیار، پھر ہم دلیا باندھتے ہیں. اسی کیونکہ گندم سے دلیا بنواتے ہیں تو پھر وہ دلیا بانٹتے ہیں. یہ ہر سال ہماری ایسے ہی ہے اور میں کرتی ہوں. اب آج یہاں کی ہے تو 1-2 دنوں تک تھوڑا سا کوئی موسم میں آ جائے بہتری، تو پھر گاؤں میں انشاءاللہ پھر وہاں پہ تقسیم کریں گے. گرمی کی وجہ سے ابھی تو بڑا برا حال ہے. یہ آج گھر میں یہاں پہ بھی کیا ہے تو بڑی مشکل سے مینج کیا، پنکھا چلایا. وہاں پہ لائٹ ہی نہیں ہے، گاؤں میں آپ کو پتہ ہے لائٹ ہی نہیں ہے وہاں پہ. یا تو پھر بہت مارننگ میں کروں گی فجر انتظام، ٹائم. یا پھر شام میں کروں گی، تاکہ گرمی سے مطلب باج کے نا میں اپنا وہ والا فرض بھی ادا کر دوں. کیونکہ وہاں میں جب جاتی ہوں وہ مجھے گاؤں والے بھی کہتی ہیں اجے تک تہاڈا باجی دلیا ہی نہیں ہے، سال کی ہویا تسی دلیا ہی نہیں ونڈتے پے کی ایدکی کਣکاں دا مندا ہو گیا تاں نہیں ونڈتے پے نے. میں کہ نہیں وہ بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے بہت عطا کیے. وہ آگے ریٹ کا نہ ہونا وہ ایک الگ چیز تھی، لیکن پیداوار بہت اچھی ہوئی تھی. پھر اللہ تعالیٰ کا ہم نے شکر ادا کیا. دلیا تو پھر ہمیشہ ہی بانٹتے ہیں. وہ چلے جی پھر آپ دیجیے مجھے اجازت، کیونکہ اب میں بھی یہاں سے اٹھ کے کمرے میں جانے لگی ہوں. بہت گرمی ہے اور ماما پھر اے سی بھی چلانے لگی ہے نا؟ نہیں اے سی نہیں چلانے لگی، مجھے مت کہو اے سی چلانے کے لیے. یہ بہت بڑی زیادتی ہے، یہ ظلم ہے اس مہنگائی کے دور میں، اس بلوں کی ہم لوٹ بھی مار. سننا ہے. مجھے کوئی نہ کہ اے سی چلائے. آپ بتائیں گائز، آپ چلاتے ہیں اے سی؟ آپ چلا سکتے ہیں؟ چلیں آپ چلا سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اور دے. لیکن جو فارمر ہے نا وہ نہیں چلا سکتے. ان کے بارے میں کہہ سکتی ہوں وہ نہیں چلا سکتے، ٹھیک ہے. اور ہم فارمر ہیں جو کہ اس وقت چلے اب ان کو جانے دے غریب بیچاروں کو طبقہ ہے ہم گرمی میں. لوگ. چلیں جی، یہ پرندے بھی آئے ہوئے ہیں مہمان میرے. انشاءاللہ ملتے ہیں پھر کل ایک نئے ولاگ کے ساتھ. اور کیجیے مجھے واچ ٹائم دیجیے، کیجیے نہیں واچ ٹائم دیجیے. اللہ حافظ.